नाज़रीन इकराम, मैं आपको बताऊं कि इतना बड़ा फ़र्ज़ किफ़ाया अपनी तरफ से पैगाम टीवी अदा कर रहा है, जो उम्मत के ज़िम्मे था। दीन की तरवीज का फ़रीज़ा, दीन की इशाअत का फ़रीज़ा। आप देखिए कि नबी अलैहिस्सलाम ने सिर्फ़ मस्जिद नबवी में तबलीग नहीं फ़रमाई, नबी अलैहिस्सलाम ने सिर्फ़ सफ़ा की चोटी पर तबलीग नहीं फ़रमाई, बल्कि नबी अलैहिस्सलाम ने कोई गोशा ऐसा नहीं छोड़ा जहाँ इंसान बसते हों और वहाँ आप तशरीफ़ ना ले गए हों। यहाँ तक कि उस दौर में जाहलियत के जो ऐसे मेले ठेले लगते थे जिनमें गैर अखलाकी हरकत होती थी, शेर व शायरी होती थी, महज अपनी दीनी ड्यूटी अदा करने के लिए नबी अलैहिस्सलाम उन बाज़ारों का रुख भी फरमाया करते थे, वहाँ तक भी जाके दीन का पैगाम पहुँचाया करते थे। तो आज के ज़माने में हम देखते हैं कि सारे लोग वो मसाजिद का रुख नहीं कर रहे। ये बदकिस्मती है हमारी, लेकिन इससे हमारा वो दीनी फरीज़ा, दावत का फरीज़ा हमसे साकत नहीं हो जाता, बल्कि लाज़म ठहरता है कि जहाँ जहाँ इंसान मौजूद हो वहाँ वहाँ तक दावत पहुँचाई जाए। तो ये बेहतरीन ज़रिया दावत पहुँचाने का इमाम काबा ने भी जिसके बारे में फ़रमाया है कि जिस दौर में जिस ज़रिए से दीन पहुँचाना ज़रूरी हो जाए, यानी उसके बगैर तमाम लोगों तक दीन ना पहुँचाया जा सके, तो फिर वाजिब हो जाता है उम्मत पर कि उस ज़रिए को इख्तियार करके उन लोगों तक दीन का पैगाम पहुँचाए। तो आजकल चूँकि सेटेलाइट के ज़रिए से हर फर्द तक, हर घर तक दीन की दावत पहुँचाई जा सकती है, अगरचे इस पर बेपनाह अखराजात होते हैं, लेकिन अल्लाह की तौफीक से पैगाम टीवी अमली मैदान में आ गया है। मैं आपके सामने कुछ अदाद व शुमार रखना चाहता हूँ कि पिछले साल में पैगाम टीवी ने कितना बड़ा काम किया है, कितनी बड़ी दावत पहुँचाई है। शायद उसको सुनकर दुनिया दंग रह जाए। देखिए, ये ठीक है कि एक मस्जिद के लाउड स्पीकर से भी अल्लाह का शुक्र है कि कलिमातुल्लाह की आवाज़ गूंजती है, इलाए कलिमातुल्लाह की बात होती है, लोगों की तालीम और तदरीस का काम होता है, वो भी बड़ा ज़रूरी है। लेकिन ये तमाम सेगमेंट्स ऑफ सोसाइटी, वो पूरी इंसानियत जिसके बारे में नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया था कि हर घर तक, हर फर्द तक, हर कच्चे और पक्के मकान तक इस दीन की दावत ने पहुंचना ही पहुंचना है, तो उसका ज़रिया इन सैटेलाइट चैनल्स के ज़रिए से और ये डिजिटल मीडिया, इनके अलावा कोई और ज़रिया आज के इस दौर में नज़र नहीं आता। चुनांचे पैगाम टीवी ने जब इसमें अपनी नशरियात का आगाज़ किया तो इस वक्त अल्लाह का शुक्र है कि किताब व सुन्नत की वो मुस्तनद दावत मुकामी मीडिया पर या और तरह के मीडिया पर, जहां हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे कि कोई आलिम दीन चला जाएगा तो उसको इस तरह पूरी शरह सदर के साथ बयान करने दिया जाएगा। वहाँ एक लिमिटेड वक्त होता है, उस वक्त में कई उलमा बैठे होते हैं, हर आलम के पास ज़्यादा से ज़्यादा को 10-15 मिनट आ सकते हैं, जितनी वो बात कर सकता है पूरी ट्रांसमिशन में। लेकिन ये अल्लाह का शुक्र है कि यहाँ 24 घंटे नामवर उलमा इकराम, नामवर मुफ्तियान इकराम जो अपने अपने मैदान के माहिर हैं, और वो यहाँ तशरीफ़ लाते हैं, रिकॉर्डिंग करवाते हैं, और हर घर तक, यानी आप किसी मदरसे में जाते हैं, वहाँ बच्चे पढ़ते हैं तो किसी एक शेख से इस्तिफादा कर सकते हैं, लेकिन पैगाम टीवी अल्लाह का शुक्र है वो प्लेटफार्म है कि जिसके ज़रिए से तमाम तर बड़े से बड़े उलमा, मुफ्तियान इकराम, कौमी और बैनुल अक़वामी स्कॉलर्स आके जब बात करते हैं तो वो हर एक शख्स तक पहुंच जाती है। गोया पैगाम टीवी की सूरत में एक ऐसा मदरसा शुरू हो चुका है जो पूरी दुनिया में हर फर्द तक उसकी रसाई मौजूद है। 365 ममालिक में सेटेलाइट के ज़रिए से इसको देखा जा रहा है, इसी तरह इंटरनेट के ज़रिए से पूरी दुनिया में इसको देखा जा रहा है। और मैं आपको बताऊं कि इस पर इस कदर हुजूम है, यानी अवामुन्नास का, उनके सवालात आ रहे हैं, मॉर्निंग शो में मुफ्तियान इकराम बैठ रहे हैं, फतवा अन करंट इशूज़ के प्रोग्राम में उलमा इकराम बैठ रहे हैं। हमारी वो ख्वातीन इफ़्फ़त मआब जो बेचारी शर्म के मारे किसी से मसला नहीं पूछती थी, अल्लाह का शुक्र है कि घर बैठे बड़े सिक्योर अंदाज में मुस्तनद मुफ्तियान इकराम से सवाल करती हैं, अपना जवाब लेती हैं। सवाल हमारी कोई एक माँ या कोई एक बहन या कोई एक बेटी करती है, लेकिन पूरी दुनिया में जिन जिन ख्वातीन का वह मसला होता है वो घर बैठे, अल्लाह का शुक्र है, नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत के मुताबिक, अल्लाह ताला के कुरान के मुताबिक वो उससे मसला समझ लेती हैं, सुन लेती हैं। घरों में दीन आ रहा है, कुरान फहमी आ रही है, तफसीर के प्रोग्राम हो रहे हैं, लोगों के शरई मसाइल बताए जा रहे हैं, और लोगों के ख्वाबों के मसाइल जिनके ज़रिए से अंदर घुस के कोई इस्तिखारे के मामलात करके लोगों के दीन पर वार किया जाता था, तो मुस्तनद मदीना यूनिवर्सिटी के फाज़िलीन किताब व सुन्नत की रोशनी में हमारी तमाम दीनी ज़रूरियात
ساتھ اللہ کا شکر ہے کہ اس پلیٹ فارم کے ذریعے سے وہ آپ تک پہنچا رہے ہیں۔ میں سوشل میڈیا کی صرف بات کروں، میں نے سیٹلائٹ کی بات کر دی، 365 ممالک، پوری دنیا۔ سوشل میڈیا پر جو اعداد و شمار ہمارے سامنے آئے ہیں وہ آپ ہمیشہ ہماری ویڈیوز دیکھتے رہتے ہیں کہ ایک ویڈیو کو کئی ملین لوگ دیکھتے ہیں، اور یہ دیکھنا بڑا منفرد اس لیے ہے کہ جب ہم درس دے رہے ہوتے ہیں تو ہمیں اندازہ نہیں ہوتا کہ ہمارے سامنے بیٹھے ہوئے لوگ وہ سو رہے ہیں، سن رہے ہیں، کیا سوچ رہے ہیں۔ لیکن جب یہ سوشل میڈیا کے ذریعے سے کوئی ویڈیو دیکھ رہا ہے تو اپنے فارغ وقت میں توجہ سے دیکھ رہا ہے، یعنی جتنا اس ذریعے سے دین پہنچنا یقینی ہے وہ کسی اور ذریعے سے پہنچنا اتنا یقینی نہیں ہو سکتا۔ چنانچہ ملینز میں لوگ اس ویڈیوز کو دیکھتے رہے، اس میں شرعی مسائل سمجھتے رہے، قرآن سمجھتے رہے، سیرت سمجھتے رہے، اور کرنٹ ایشوز پر ان کی دینی رہنمائی ہوتی رہی۔ 1 ارب ہمارے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز تھے جو ریچ نکلی ہے، یعنی جن لوگوں تک رسائی حاصل ہوئی ہے پیغام ٹی وی کے کنٹینٹ کو، ان کی تعداد 1 ارب بنتی ہے، اور اگر اس کے ویوز کی بات کریں تو اس کے ویوز 40 کروڑ اور کئی لاکھ اس کے ویوز ہوئے۔ ناظرین اکرام، میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ یہ ساری کوشش جو ہے اس پر بے انتہا اخراجات ہوتے ہیں، اتنی ہمہ گیر، اور پوری دنیا تک اگر یہ نیٹ ورک اب کتاب و سنت کی تعلیم پہنچا رہا ہے تو اس پہ اخراجات بھی ہو رہے ہیں۔ جہاں آپ رمضان المبارک میں دیگر مدات میں خرچ کریں گے، کرنا چاہیے، مسجد پہ کرنا چاہیے، مدرسے پہ کرنا چاہیے، غرباء پہ کرنا چاہیے، زکوٰۃ کے سارے مصارف ہیں، وہیں میں آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ پیغام ٹی وی بھی کتاب و سنت کا اتنا بڑا ادارہ ہونے کے باعث، اتنا بڑا نیٹ ورک ہونے کے باعث، اپنوں پرایوں تک اسلام کا پیغام پہنچانے کے باعث، کتاب و سنت کی آواز پہنچانے کے باعث، اسلام کی تبلیغ، اسلام کی دعوت پہنچانے اور اسلام پر ہونے والے اعتراضات کا جواب دینے کے باعث یہ بھی آپ کی ڈونیشن کا حقدار ہے، یہ بھی آپ کی زکوٰۃ اور صدقات کا حقدار ہے۔ امام کعبہ سے لے کر ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب سے لے کر پاکستانی مفتیان تک سب یہ بات کر چکے ہیں کہ ایسے دینی ٹی وی چینلز جو اسلام کی تبلیغ کر رہے ہیں، جن پر مفتیان کرام آ کے قرآن اور حدیث بیان کر رہے ہیں، ان کو زکوٰۃ بھی دی جا سکتی ہے، ان کو ڈونیشنیں بھی دینی چاہیے۔ ناظرین اکرام، یہ اتنا بڑا پلیٹ فارم اگر آج کھڑا ہے، پوری دنیا میں اس کی دھوم مچی ہے، اپنے اور پرائے سب اس پر اعتماد کر رہے ہیں، 24 گھنٹے اس سے ہر طبقے تک دین کی بات پہنچ رہی ہے۔ تاجروں کو تجارت کے اصول بتائے جا رہے ہیں، خواتین کو گھروں میں سکون سے رہنے کے مسائل بتائے جا رہے ہیں، خوابوں کی تعبیر بتائی جا رہی ہے، شرعی مسائل بتائے جا رہے ہیں، پیش آمدہ تازہ ترین مسائل پر، معاملات پر، دنیا کے معاملات پر یہاں سے رہنمائی میسر ہو رہی ہے۔ تو پھر نہایت لازم ہے کہ اس مہینے میں جو اللہ سے قربت کا مہینہ ہے، جو جنت میں جانے کا مہینہ ہے، اور اس مہینے میں اللہ کو راضی کرنے کے طریقوں میں سے ایک طریقہ نبی علیہ السلام کا سیرت مبارکہ میں موجود ہے کہ آپ تیز آندھی کی طرح اللہ کے راستے میں خرچ کرتے تھے۔ تو اعلاء کلمت اللہ کے لیے سیٹلائٹ کی جدید اور ماڈرن دنیا میں کتاب و سنت کا مستند پیغام لے کے کھڑے، اس پیغام کے ساتھ تعاون کرنا اور تیز آندھی کی طرح اس پر خرچ کر کے اس کو تقویت پہنچانا، اس چراغ کو جلائے رکھنا، یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ میں صرف یہ یاد دہانی کرانا چاہتا تھا کہ جس پیغام پر آپ کو پورا سال اعتماد رہتا ہے، اور جس پیغام سے پورا سال پوری دنیا اللہ تعالیٰ کی مخلوق مستفید ہوتی رہتی ہے، اعتماد کے ساتھ، اعتبار کے ساتھ، وقار کے ساتھ، رمضان میں اپنے عطیات کے ساتھ اس پیغام کے ساتھ آپ نے جڑنا ہے، تاکہ یہ پیغام مزید جوش اور جذبے سے، مزید زور اور تحرک سے اپنی نشریات کو زیادہ سے زیادہ دنیا تک پہنچا سکے، پہنچاتا رہے، ترقی کرے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔